अस्सलाम वालेकुम। नॉवल का नाम है मुसहफ, एपिसोड है 3। फवाद को चाय कमरे में दे आओ और महमल तुम ट्रॉली लॉन में ले आओ, मेहताब ताई अपनी असली बेनियाजी से कहकर पलट गई थीं। तो ट्रॉली सेट करती महमल किसी ख्याल से चौंकी। फवाद के ट्रे अलग सेट कर दो महमल, मैं दे आऊंगी, तुम ट्रॉली बाहर दे आओ। मैं नहीं देकर आ रही ट्रॉली, तंग आ गई हूँ इन जलीलों के सामने। अच्छा अच्छा चुप करो, मुसरत बुखलाकर आगे बढ़ी और ट्रॉली का किनारा थाम लिया। मैं ले जाती हूँ, तुम फवाद को चाय दे आओ। और यही तो वो चाहती थी। सो शाने उचकाकर लापरवाही से ट्रे समेत सेट की और फिर इसे उठाकर दब दब करती सीढ़ियां चढ़ती गई। फवाद, इसने दरवाज़ा हल्का सा नॉक किया। आ जाओ, इसने दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। फवाद आंखों पर बाजू रखे बेड पर नींवा पड़ा था। फवाद भाई, आपकी चाय। हाँ रख दो। वो गुस्लमंदी से उठा, अंदाज से थका थका लग रहा था। क्या बात है फवाद भाई, आप कुछ परेशान हैं? इसने ट्रे टेबल पर रखी और कप उठाकर इसके पास आई। हाँ कुछ नहीं, ऑफिस का मसला है। इसने चाय पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया तो चाय पकड़ाती महमल की उंगलियां जरा सी मस हो गई। इसने फौरन हाथ पीछे किया तो वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया, फिर चाय का घूंट भरा। चाय तो तुम अच्छी बना लेती हो, अम्मा ने बनाई है। वो जंजीर सी इसके सामने खड़ी थी, ऊंची भूरी पोनी टेल वाली दराज कद महमल। लाई तो तुम हो, जायका है तुम्हारे हाथ में। अच्छा, वो मुस्कुराई। और ये इंग्लैंड जाने का क्या सीन है? वो आगे पढ़ना चाहती हूँ। वो सर झुकाए खड़ी उंगलियां मरोड़ रही थी, मगर जॉब करने का कह रही थी। मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी। वो जाएगा कब? वो चाय का कप एक साइड पर रखे बड़ी संजीदगी से इसे देख रहा था। मैं सिर्फ अपने खर्चों के लिए जॉब करना चाहती हूँ, और ये इतनी बड़ी बिजनेस एम्पायर ये कौन संभालेगा? महमल ने झटके से गर्दन उठाई, इसे लगा इसने गलत सुना। बिजनेस एम्पायर? हाँ, तुम इसकी ओनर में से एक हो। क्या तुम्हारा फर्ज नहीं कि तुम अपने बाबा के बिजनेस पर ध्यान दो? आखिर कभी ना कभी तुम्हें ये सब संभालना है। जी? वो बेयकीनी से इसे देख रही थी। इतनी हैरान क्यों हो महमल? वो उठकर इसके सामने आ खड़ा हुआ। महमल ने देखा वो इससे खासा लंबा था। मैं पता नहीं, क्या तुम ये सब नहीं संभालना चाहती? मैं संभालना चाहती हूँ, मगर कैसे? तुम वाकई संभालना चाहती हो? फवाद के चेहरे पर खुशगवार हैरत उतरी। यानी अगर मैं तुम्हें अपने साथ ऑफिस में लगाना चाहूँ तो तुम काम करोगी मेरे साथ? जी जी। इसका दिल एकदम किसी ओ, और ले पर धड़कने लगा, हाथ लरजने लगे। ठीक है, फिर मैं शाम में आगा जान से बात कर लेता हूँ। वो इजाजत दे देंगे? इसके अंदर वसवसों ने सर उठाया। शोर क्यों नहीं देंगे? वो मुस्कुराकर इसे तसल्ली दे रहा था और इसे समझ में नहीं आ रही थी अपनी खुशी का इजहार कैसे करे। एकदम ही इसे सब अपनी मुट्ठी में आता दिखाई देने लगा। दौलत निछावर महबूब कदमों में अब इसे इससे आफाम लड़की की किताब की हरगिज़ ज़रूरत न थी। वो हवाओं में उड़ती वापस अपने कमरे में आई, और फिर रात में जब फवाद ने आगा जान के सामने इसे अपने साथ काम पर लगाने की तजवीज़ पेश की थी तो सबसे पहले हसन ने पहलू बदला था। इसकी क्या ज़रूरत है फवाद? महमल को अभी अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देनी चाहिए। वो नागवारी से बोला तो महमल को वाज़िया बुरा लगा। शुक्र था खानदान की औरतें वहां न थी, नहीं तो तूफान ही आ जाता। तुम बीच में मत बोलो हसन, मैं आगा जान से बात कर रहा हूँ, और मैं तुम्हारी बातों का मतलब अच्छी तरह समझता हूँ। हसन ने एक कटीली निगाह महमल पर डाली। मुझे अच्छी तरह पता है यहाँ क्या चक्कर चल रहा है। शट अप! फवाद भड़क उठा तो आगा जान ने दोनों को ही झिड़क दिया। शट अप यू बोथ! हसन, तुम जाओ अपने कमरे में। और फौरन तेज तेज चलता वहां से निकल गया। और फादी हसन ठीक कह रहा है, महमल का ऑफिस से कोई ताल्लुक नहीं है, ना ही वो कभी ऑफिस जाएगी। मगर आगा जान, आगा भाई आगा भाई ठीक कह रहे हैं, महमल का ऑफिस में क्या काम है? बिल्कुल, लड़कियों को इधर धक्के खाने की कोई जरूरत नहीं। गुफरान चचा और असद चचा ने भी फौरन आगा जान की तायीद कर दी। तो महमल ने बेबसी से मदद तलब नजरों से फवाद को देखा। ओके, जैसे आपकी मर्जी। वो शाने उचकाकर अब झुककर अपने बूट के तस्मे बंद कर रहा था। इसका दिल जैसे किसी गहरी खाई में जा गिरा और तेजी से भागती हुई किचन में आई और सिंक पर झुककर फूट फूट कर रोने लगी। इसके आंसुओं के साथ साथ सारे ख्वाब गिरते बहते चले गए। वो इतना रोई कि हिचकी बन गई तो बिला आखिर नल खोलकर मुंह पर पानी डालने लगी। इसने सोच लिया था कि आज वो आखिरी बार रोएगी और आज के बाद हरगिज नहीं रोएगी। इसने तो सीधे तरीके से सब हासिल करना
करने का सोचा था, लेकिन इन लोगों को सीधा तरीका रास नहीं आता। ठीक है, अब इनसे इंतकाम लेने के लिए इसे जादुई या सिफरी अमल का सहारा भी लेना पड़ा तो वो लेगी। इसे अब सुबह का इंतजार सा। सुबह इसे बस स्टॉप पर जाकर इससे आफाम लड़की से वो किताब लेनी थी, वैसे नहीं तो ऐसे ही सही। चेहरे पर ठंडा पानी डालते हुए इसने नफरत से सोचा। सुबह इसे कॉलेज नहीं जाना था, एग्जाम्स खत्म हो चुके थे, मगर वो फिर भी बहाना बनाकर मखसूस वक्त से आधा घंटा पहले बस स्टॉप पर चली गई। अब मुसलसल बेंच के आसपास टहल रही थी। स्याफाम लड़की अभी तक नहीं आई। महमल बार बार कलाई पर बधी कड़ी देखती, फिर बेचैन निगाहों से गर्दन इधर उधर घुमाती, बूढ़ी ऊंची पोनी भी साथ साथ ही झूलती। इसे शिद्दत से इस लड़की का इंतजार था, और आज तो लग रहा था वक्त बहुत देर से गुजर रहा है। बिला आखिर वो बेंच पर बैठी और सर को दोनों हाथों से थाम लिया। क्या मेरा इंतजार कर रही थी? किसने इसके कंधे पर हाथ रख के कहा तो वो करंट खाकर उठी। वो स्याफाम लड़की इसके सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। मैं तुम्हारा ही वेट कर रही थी, और मैं जानती हूँ कि क्यों। वो आराम से बेंच पर बैठ गई, बैग का स्ट्रैप कंधे से उतारकर एक तरफ रखा और किताब एहतियात से गोद में रखी। फिर जैसे फारिग होकर महमल को देखा। तुम थक गई हो? हाँ, मैं थक गई हूँ, मैं तंग आ गई हूँ इस दुनिया में। मेरे लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। उन्हें ऐसे नहीं कहते। अभी तो तुमने वो कुछ लेना है जिसकी चमक से तुम्हारी आंखें चकाचौंध रह जाएंगी। अभी तो तुम सही रास्ते पर आई हो। मुझे सही और गलत का नहीं पता, और ना ही मैं सही और गलत की तफरीक में पढ़ना चाहती हूँ। इसने बेख्तियार निगाहें चुराई थी अपने दिल से, अपने अंदर बैठे गिल्ट का एहसास से। कोई बात नहीं, शुरू शुरू में ये किताब मुश्किल लगेगी, जिसे कोई गराब को हो, कोई कैद हो, मगर फिर तुम आदी हो जाओगी। वो वैसे ही मुस्कुराती, ये किताब मुझसे कैसे बातें करेगी? वो वैसे ही मुस्कुराई, ये किताब मुझसे कैसे बातें करेगी? महमल सहरज़दा सी इस लड़की की गोद में पड़ी किताब को देख रही थी। रोज इसका एक सफ़ा पढ़ना। अगर मुश्किल लगे तो मैं तुम्हें कुछ ऐसे लोगों का पता बताऊंगी जो इस किताब का इल्म सिखाते हैं, बिल्कुल चुपचाप खामोशी से अपना काम करते हैं। मैं तुम्हें इधर ले जाऊंगी, वो तुम्हें इस कदीम किताब का इल्म सिखाएंगे जिसमें ये किताब लिखी है। फिर जब तुम रोज इसका एक सफ़ा की रोदाद है और ये यस्टरडे पढ़ने के काबिल हो जाओगी, तो तुम्हें पता चल देगा कि हर सफ़ा तुम्हारे लिए तदबीर बताएगा, टुमारो तुम्हें। और अगर मैं एडवांस में एक सफ़ा आगे पढ़ लूँ तो मुझे अपने आने वाले कल का इल्म हो जाएगा कि रोदाद क्या है और यस्टरडे की नहीं। तुम एक दिन में पूरी किताब भी पढ़ लो तब भी वो तुम्हारी होगी, लेकिन अगर वही सफ़ा तुम अगले दिन फिर से पढ़ोगी तो इस दिन के हिसाब से तुम्हारी गुज़िश्ता ज़िंदगी की रोदात बन जाएगा। क्या मतलब? वो उलझ सी गई। ये कैसे हो सकता है कि एक सफ़े का एक दिन में ही मतलब बदल जाए? अगर ये ना होता तो क्या आज तुम इस किताब की तरफ यूं खिंची चली आती? तुम्हें शक है क्या? नहीं, मगर तुम मुझे ये क्यों दे रही हो? तुम्हारा इसमें क्या फ़ायदा है? अपनी दानिश में महमल ने खासा अक्लमंदाना सवाल किया। मेरा ही तो असल फ़ायदा है। वो फिर इसी पुरइसरार अंदाज में मुस्कुराई। जो कुछ तुम्हें हासिल होगा इसका एक शेयर तो मुझे ही जाएगा। शेयर? वो दक रह गई। क्या मतलब? कितना शेयर? कितने परसेंट? शायद आधा, शायद इससे कुछ कम, मालूम नहीं। मगर ये तुम्हारा मसला नहीं, मेरा हिस्सा मुझ तक पहुंच जाएगा। ये किताब खुद मेरे पास आकर मेरा हिस्सा दिलवाएगी। अच्छा? वो मुतहय्यर सी हो गई। फिर ये मैं ले लूं? पहले खूब अच्छी तरह सोच लो। सब सोच लिया है, वो तेजी से बोली और किताब पर हाथ रख दिया, मुबादा वो इसे वापस न ले जाए। फिर ले जाऊं? याद रखना ये एक बोझ है जो मैं तुम्हें दे रही हूँ। अगर तुमने वो जिन्हें तुम अमलियात कहती हो कर लिए और वैसे ही किए जैसे ये किताब कहती है, तो सब कुछ बदल जाएगा। तुम इस किताब में रहने लगोगी, इस किताब के अलावा तुम्हें कुछ नजर नहीं आएगा, दीवानी हो जाओगी, मजनून। और फिर अगर तुमने इसको छोड़ना चाहा तो तबाह हो जाओगी। जो मिला था वो भी खो दोगी, और जो पहले से था वो भी अजाब बन जाएगा। जाओ, इसे ले जाओ। इसने स्याह जिल्द वाली भारी किताब उठाकर इसकी तरफ बढ़ा दी, और जब महमल ने इसे लेने के लिए हाथ बढ़ाए तो लरज रहे थे। थैंक यू। क्या ये मुझे तुम्हें वापस करनी पड़ेगी? नहीं। और जब मैं पूरी पढ़ लूंगी, खत्म कर लूंगी, तब फिर से शुरू कर लेना। ये किताब कभी पुरानी नहीं होगी। थैंक यू। कपकपाती उंगलियों से किताब पकड़े तेज तेज चलती घर के
घर की सिमत बढ़ गई। किताब की स्याह जिल्द सर्द थी, बेहद यख सर्द। कोई इसरार था इसमें, कोई कदीम राज जिसे आज बेनकाब करने जा रही थी। जब इसने गेट खोला तो इसे महसूस हुआ कि इसकी टांगें कांप रही थीं और दिल तो ऐसे धड़क रहा था जैसे अभी सीना तोड़कर बाहर आ जाएगा। बोझ, बहुत भारी बोझ था जो इस थकी हुई लड़की से लिया था। अंदर ही अंदर इसका दिल डर रहा था, कहीं वो तबाही के किसी रास्ते की तरफ तो नहीं जा रही। ये स्याह इल्म, ये सफली अलमियात अच्छे काम तो नहीं थे। फिर वो कैसे इसे उठा लाई थी? इसने रुक कर सोचना चाहा, मगर अब वापसी का कोई रास्ता नहीं रहा था। दौलत निछावर महबूब कदमों में दुनिया पे राज, इसे बहुत सी चीजें इकट्ठी करनी थी और वो किताब इसके हर मसले का हल थी। इसे बेगम नुमान के ठुकराए हुए रिश्ते का ख्याल आया। इस रात फवाद की बात पर सबके रद्द-ए-अमल याद आए। इसे अपनी बेपनाह दौलत भी याद आई जिस पर ऐश कोई और कर रहा है, और फिर कैसे वो इस लड़की को वो किताब सब खजानों की कुंजी वापस कराती। फिर वो नहीं रुकी और किताब सीने से लगाए, सर झुकाए तेज कदमों से चलती लॉन्च में दाखिल हुई। कहाँ से आ रही हो? वो जो अपने ख्यालों में गुमती आवाज पर घबराकर 2 कदम पीछे हटी। सामने ताई महताब कदरे मशकूक नजरों से इसे देख रही थी। वो ताई, वो इसने बेख्तियार खुश्क लबों पर जुबान फेरी। वो नादिया से कुछ नोट्स लेने थे। जरा स्टॉप तक गई थी, अम्मा को बता कर गई थी। माँ, तुम्हारी माँ को तो कहीं की लैंड लेडी है जिसकी इजाजत काफी थी। वो ताई चचा असद को भी बताया था। पहली दफा वो ताई के सामने यूं हकला रही थी। अच्छा जाओ, सर न खाओ। ताई बेजार सी हाथ जला के आगे बढ़ गई। वो कमरे की तरफ लपकी और जल्दी से अलमारी खोलकर एक खाने में सब कपड़ों के नीचे वो दबीज किताब छुपा दी। फिर अलमारी एहतियात से बंद कर दी। इधर उधर देखा, सद शुक्र के किसी ने भी नहीं देखा था। महमल, बाहर अम्मा ने पुकारा तो वो जल्दी से मुंह से पसीना पोंछते हुए बाहर आई। मुसर्रत, जो किचन में सारे घराने का नाश्ता बनाने में मसरूफ थी, पैन में अंडा पलटते हुए मुड़कर इसे देखा। तुम तो कॉलेज गई थी, इतनी जल्दी वापस कैसे आ गई? जी बस खैरियत। आज सबको मेरी इतनी फिक्र क्यों हो लगी है? नादिया से नोट्स लेने थे, मिल गए तो वापस आ गई। वो खामखा चिढ़ गई, फिर इधर उधर बर्तनों में हाथ मारती बज़ाहिर कुछ तलाश करने लगी। मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी। अच्छा नाश्ता तो कर लो। नहीं, भूख नहीं है। वो बस मंजर से हटना चाहती थी, सो इतना कहकर वो बाहर लॉन्च में आ गई। जहन अभी तक अलमारी में कपड़ों के नीचे छुपी इस स्याह जिल्द वाली किताब में अटका हुआ था। फिर घर के काम काज, सफाई, और इसके बाद मुसर्रत के मशीन लगावे और मेकान की अंदाज में खामोशी से काम करती गई। मुसलसल इसका दिल बार बार पलट पलट कर इस किताब की तरफ जाता। वो कई बार कमरे में आई और कपड़ों के नीचे हाथ थपथपा कर देखी। वो स्याह किताब वही थी। फिर सारा दिन वो मौका ढूंढती रही कि इसे जाकर पढ़े, कुछ तो पता चले कि कोई राह तो निकले, मगर कामों का बोझ और कुछ फितरी सा खौफ जैसे इस किताब को निकालने की हिम्मत ना हो पा रही थी। रात खाने के बाद जब इसने सबको डाइनिंग हॉल में सबको स्वीट डिश में मसरूफ पाया तो बिलाखिर अलमारी से वो किताब निकाली और इसे सीने से लगाए दबे पांव ऊपर सीढ़ियां चढ़ती गई। डाइनिंग हॉल से बरास्ता किचन की तरफ जाती महताब ताई ने चौंक कर इसे आखिरी सीढ़ी फलांगते देखा। ये महमल क्या करती फिर रही है आज? उन्हें पीछे से चची नाइमा को आते रोक कर सरगोशी की। अभी कोई किताब पकड़े ऊपर गई है? वाकई? सच के? अच्छा, वो मुतजस्सिस ताई के पास आई। पढ़ाई वढ़ाई तो अब खत्म, और छत पर तो कभी भी नहीं गई ये पढ़ने के लिए। जरूर दाल में कुछ काला है। और इनकी सरगोशियों से बेखबर वो बाहर टेरेस पर निकल गई। आहिस्ता से दरवाजा बंद किया और रेलिंग के साथ नीचे जमीन पर बैठ गई। किताब घुटनों पे रखे वो कितनी देर इसे देखती रही। महरूमियों, नारसाइयों के दुखों से इस कई बरस पुराने करब को अब जैसे इंतहा हो चुकी थी। इससे इससे अब मजीद बर्दाश्त नहीं होता था। गलत हो या सही, वो जिंदगी से अपना हिस्सा जरूर वसूल करेगी। एक ठोस और हतमी फैसला करके महमल इब्राहिम ने स्याह जिल्द वाली किताब पर हाथ रखा। वो बेहद सर्द थी, ठंडी और पुरसुकून। वो जिल्द पलटने ही लगी कि टेरेस का दरवाजा एकदम धड़ाम से खुला। इसने घबराकर सर उठाया और एक लम्हे को जमीन आसमान निगाहों में घूम गए। आगा जान दोनों
چچا، تائی، مہتاب، چچی نائمہ، چچی فضیلہ، لڑکیاں اور مسرت بھی سب ایک ساتھ باہر آئے۔ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ آغا جان غصے سے غرائے تھے۔ محمل کیا کر رہی ہو ادھر؟ وہ ہکا بکا منہ کھول کر انہیں دیکھتی رہ گئی۔ ادھر کیا بیٹھی ہو؟ سامنے آؤ، تائی مہتاب چمک کر بولی، اور اس کی تو جیسے ٹانگوں میں جان ہی نہ رہی۔ وہ مشکل اٹھی اور 2 قدم آگے بڑھی، کتاب اسی طرح ہاتھوں میں پکڑی تھی، وہ پورا جسم لرز رہا تھا۔ وہ آغا جان میں پوچھ رہا ہوں اتنی رات کو یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں پڑھ رہی تھی۔ لفظ لبوں پر ہی دم توڑ کے اس کی ٹانگیں کانپنے لگیں۔ کیا پڑھ رہی تھی؟ ادھر دکھاؤ۔ آغا جان کے لہجے کی سختی کم نہ ہوئی۔ انہوں نے کتاب لینے کو ہاتھ بڑھایا تو وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ کچھ نہیں۔ اس نے کتاب پیچھے کرنا چاہی اور پھر اس نے دیکھا کہ آغا جان کے پیچھے کھڑی مسرت کے آنکھوں میں آنسو تھے اور تائی فاتحانہ مسکرائی تھی۔ ارے ہم بھی تو دیکھیں، بھری رات میں کتابوں میں چھپا کر کون سی خط و کتابت ہو رہی ہے۔ میں تو پہلے ہی کہتی تھی یہ لڑکی کوئی چاند ضرور چڑھائے گی۔ اس کے ارد گرد جیسے دھماکے ہو رہے تھے۔ نہیں تائی، وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھتی نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، میں تو پڑھ۔ آغا نے زور سے اس کے ہاتھ سے کتاب چھینی۔ پڑھ رہی تھی تو دکھاتی کیوں نہیں ہو؟ ایک غصیلی نگاہ اس پر ڈال کر انہوں نے کتاب اپنے سامنے کی۔ میں بھی کہوں کیوں رات کو چھت پر آ جاتی ہے، کس کے ساتھ منہ کالا کرتی ہے جو اتنی لمبی زبان ہو رہی ہے؟ ارے میں بھی کہوں کوئی تو ہے اس کے پیچھے۔ آغا صاحب اسے کہیے جس مردود کو چٹھیاں ڈالتی ہے یہاں آتی ہے، وہ اب بھی آئے اور اسے 2 بول پڑھوا کر ابھی لے جائے۔ خاندان بھر میں بدنامی کرے گی، ہمیں کیا؟ اور اسے لگا کہ آج تو وہ واقعی ہار گئی۔ آغا جان صفحے پلٹ رہے تھے، ہر صفحے کے ساتھ اس کا دل ڈوب رہا تھا۔ اس نے سر جھکا کر آنکھیں سختی سے مینچ لی۔ آج وہ اسے یقیناً قتل کر ڈالیں گے۔ وہ سفلی عملیات میں پڑ گئی، کبھی معاف نہیں بخشیں گے۔ شرم نہیں آتی تمہیں گھٹیا عورت؟ آغا جان ایک دم دہاڑے تو اس کی رہی سہی جان بھی نکل گئی۔ اسے لگا وہ لہرا کر گرنے کو ہے۔ جب میں نے کیا کیا؟ تائی کی ہکلاتی آواز نکلی۔ محمل نے جیسے کسی خواب سے جا کر سر اٹھایا۔ وہ کھلی کتاب ہاتھ میں پکڑے محمل سے نہیں تائی سے مخاطب تھے۔ تمہیں شرم نہیں آئی اس یتیم بچی پر الزام لگا کر ہم سب کو اکٹھا کر کے ڈوب مرو؟ تم ایسے الفاظ کہنے سے پہلے اور اب چھت پر پڑھ بھی نہیں سکتی؟ محمل نے پلکیں زور سے چپکائیں۔ یہ آغا جان کیا کہہ رہے ہیں؟ مگر آغا صاحب وہ اس کتاب میں ڈوب مرو تم بے دین عورت۔ وہ قرآن پڑھ رہی تھی، تم قرآن کی حرمت کا پاس تو رکھ لیتی۔ انہوں نے سیاہ کتاب بند کر کے اسے چوما، آنکھوں سے لگایا اور محمل کی طرف بڑھا دیا۔ بیٹا نیچے پڑھ لیتی تو سب پریشان نہیں ہوتے۔ یہ لو۔ وہ اسے کتاب تھما کر ایک کٹیلی نگاہ اس عورت پر ڈال کر واپس ہو لیے۔ نہ تو اب چوروں کی طرح پڑے گی تو بندہ شک تو کرے گا ہی، ورنہ میرا کیا دماغ خراب ہے جو ایسا کہتی؟ تائی شرمندہ سی پلٹی۔ آغا جان کبھی کبھار انہیں یوں ہی سب کے بیچ میں جھڑک دیا کرتے تھے، خصوصاً جب وہ اپنے رشتہ داروں پر بے دریغ پیسہ لٹاتی تھیں، اور نہیں تو کیا سب نادم سے پلٹے تھے اور اسی طرح ساکت سی کتاب ہاتھ میں لیے کھڑی تھی۔ ٹیرس خالی ہو چکا تھا، سب جا چکے تھے۔ پرسکون اور سرخرو مسرت بھی وہ اسی طرح پتھر کا بت بنے وہاں کھڑی تھی۔ اس کتاب کا ہر صفحہ تمہارے گزرے دن کی روداد ہے۔ یہ کتاب کبھی پرانی نہیں ہوگی، تم سب کو اپنی مٹھی میں کر کے دنیا پر راج کرو گی۔ اس سیاہ فام لڑکی کا ایک ایک فقرہ تماچے کی طرح اس کے منہ پر برس رہا تھا، تڑاخ تڑاخ تڑاخ۔ اسے لگا وہ کبھی اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گی، یوں ہی صدیوں اس اندھیرے ٹیرس پر کھڑی رہے گی۔ دھوکہ، مذاق، فریب، تمسخر، قرآن کی بے حرمتی، اس سیاہ فام لڑکی نے کیا نہیں کیا؟ اتنا بڑا مذاق! اس سیاہ فام لڑکی نے ایک پریشان حال لڑکی کو سبز باغ دکھا کر اس کی ہی مقدس کتاب تھما دی۔ یہ ہوا کیا تھا اس کے ساتھ؟ اس کے ہاتھ ابھی تک لرز رہے تھے۔ نہایت بے یقینی کے ساتھ اس نے سیاہ جلد والی کتاب کو چہرے کے سامنے کیا۔ سیاہ جلد صاف تھی، بے داغ، بے الفاظ۔ اس نے درمیان سے کھولی اور اوپر عربی عبارتیں تھیں اور نیچے انگریزی میں سب سے اوپر لکھا ہوا "دی کیو"، الکہف۔ اس نے چند صفحے آگے کھولے، العنکبوت۔ اس نے شروع کیا، "دی ٹیبل"، المائدہ۔ محمل نے کتاب بند کر دی۔ آغا جان نے ٹھیک کہا تھا، وہ قرآن تھا۔
इनकी मजहबी किताब, मकसद मुकद्दस किताब, और इस फरंगन ने कैसे कैसे किस्से गढ़ दिए। जलील औरत। वो शौक से बाहर निकली तो इसे गुस्सा आया। वो लड़की तो घर बैठी इस पर हंस रही होगी कि इसका तमस्खुर उड़ा रही होगी, और वो भी कितनी जल्दी बेवकूफ बन गई। उफ। वो तेज तेज कदमों से सीढ़ी की तरफ लपकी। न सर पर दुपट्टा, न वजू, नमाज, और चले हैं कुरान पढ़ने। नीचे लाउंज में बड़े सोफे पे बैठी ताई इसे जीने से नीचे उतरता देखकर बड़बड़ाई। बड़े अरसे बाद आगा जान ने इनके सबके सामने बेइज्जत किया था, और वो भी सिर्फ और सिर्फ महमल की वजह से। इन्हें अब किसी न किसी तरह गुस्सा तो उतारना था, मगर महमल कोई भी जवाब दिए बगैर सर झुकाए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। सुबह फिर वो जल्दी आ गई। स्याह-फाम लड़की बहुत पहले से आकर बेंच पर बैठी हुई थी। इसे देखकर महमल के कदम तेज हो गए। कदमों की चौप पर ही इसने सर उठा दिया। महमल ने देखा। इसे देखकर इस स्याह-फाम लड़की आंखों में उम्मीद के दिए जल रहे थे। सड़क खाली थी। दूर नारंगी सूरज तुलू हो रहा था। महमल इसके बिल्कुल सामने आ खड़ी हुई। सूरज की नारंगी शुआएं इसके पीछे छुप गईं। तुम्हें शर्म तो नहीं आई होगी मेरे साथ ऐसा बेहुदा मजाक करने से? आफाम लड़की की निगाहें इसके हाथ में पकड़ी किताब पर पड़ी। एकदम ही इसकी आंखों की जोत बुझ गई। मुसहफ वापस करने आई हो? मुसहफ? उखड़ी उखड़ी महमल ने आबरू उचकाए। अरब दुनिया में कुरान को मुसहफ कहते हैं। तुमने मुझे ये किस्से कहानियां सुनाकर कुरान थमा दिया। ये कोई मजाक करने की किताब तो नहीं है। ये तो कुरान था। कुरान नहीं, कुरान होता है। वो उदासी से मुस्कुराई तो महमल ने शाने उचकाई। बहरहाल तुम्हें ये प्रैक्टिकल जोक करके मुझे शर्मिंदा करने पर शर्म आनी चाहिए। मैं तो क्या सोच रही थी और तुमने मुझे मुकद्दस किताब थमा दी। तो तुम किसी गैर मुकद्दस चीज की तवक्को कर रही थी क्या? जी नहीं। वो तिलमिलाई। फिर किताब इसकी गोद में रखा। फिर मेरे पास पहले से है। मुझे जरूरत नहीं। बैठ कर बात कर लो। मैं ठीक हूँ। वो इसी तरह सीने पर हाथ बांधे उखड़ी उखड़ी सी खड़ी थी। अच्छा। इसने प्यार से स्याह जिल्द वाली मुसहफ पर हाथ फेरा। तो तुमने ये पढ़ रखा है? इसके लहजे में सुबह की सारी उदासी समोई हुई थी। हाँ, और बचपन में ही पढ़ लिया था। अल्लाह का शुक्र है, हम शुरू से ही मुसलमान हैं। वो आदतन जताकर बोली। और तुम्हें हमारी मुकद्दस किताब को लेकर गलत फहमियां है। ये कोई फाल निकालने वाली किताब नहीं, ना ही इसमें मेरी और तुम्हारी स्टोरी है। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। अच्छा, चलो फिर बैठो और मुझे बताओ इसमें क्या क्या है। अच्छा, इसमें अहकामात हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। और इसके साथ बेंच पर बैठकर बहुत समझदारी से इसे बताने लगी। इसमें पुरानी कौमों के किस्से हैं। कौमे नमूद, कौमे आद और बनी इसराइल। और बनी इसराइल का मतलब क्या है? मतलब? वो हल्का सा गड़बड़ाई। बनी इसराइल का मतलब इसराइल के बेटे। वो बता रही थी या पूछ रही थी, खुद भी ना समझ पाई। इसराइल का मतलब अब्दुल्ला होता है। ईल अल्लाह को कहते हैं। ये याकूब का नाम था। हाँ, हजरत याकूब का किस्सा, हजरत यूसुफ का किस्सा सब पढ़ रखा है मैंने। सब पता है मुझे। यूसुफ और जुलेखा का किस्सा तो कोर्स में पढ़ाया गया था हमें। यूसुफ और किस वाला? स्याह फाम लड़की की आंखों में हैरत उभरी। यूसुफ और जुलेखा वाला किस्सा। अजीज मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा था। क्या नहीं था? वो कंफ्यूज सी हो गई। कोई दलील है तुम्हारे पास? कोई हुज्जत? दलील, हुज्जत? वो टुकुर टुकुर इसके चेहरे देखने लगी। हमारे कोर्स की गाइड बुक में लिखा है। कोर्स की गाइड बुक इंसान की बात है, और इंसानों की बात में दलील नहीं होती। दलील बस कुरान और हदीस से बयान की जाती है, क्योंकि दोनों नाजिल खुदावंदी होते हैं। कुरान और हदीस में और इसराइलियात में कहीं भी नहीं बताया गया कि इस औरत का नाम जुलेखा था। इसका लहजा नरम था। मिस्र की इस औरत से एक जुर्म सरजद हुआ था, मगर अल्लाह ने इसका पर्दा रख लिया था। इसका फ़ेल तो बताया पर नाम नहीं। पर जिस चीज पर अल्लाह पर्दा रखे वो खुल नहीं सकता। मगर हमने यूसुफ और जुलेखा के किस्सा हर मस्जिद और मिंबर पर जाके सुनाए। हम कैसे लोग हैं? तो क्या इसका नाम जुलेखा नहीं था? वो सारी हुफ्की बुलाकर हैरत से पूछ रही थी। इसका नाम एक राज है, और अल्लाह वो राज नहीं खोलना चाहता, सो ये हमेशा राज ही रहेगा। अच्छा, इसने शाने उचकाए। पहली बार इसे अपनी
علمی کا احساس ہوا تھا مگر یہ ماننا اس کی انا کی شکست تھی۔ سو لاپرواہی سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی، بہرحال مجھے افسوس ہے، قرآن کو لے کر تمہارا کنسپٹ غلط ہے۔ یہ کتاب وہ نہیں ہے جیسا تم سمجھتی ہو، اور اگر یہ وہ نہ ہوئی جیسا تم اسے سمجھتی ہو تو میں صحیح ہوں، مجھے سب پتا ہے۔ تمہیں جو کوئی اس نور کی طرف بلائے گا تم اسے ایسا ہی کہو گی، مگر تم نے یہ تو نہیں بتایا کہ یہ قرآن ہے، تم نے کچھ اور قصے سنائے تھے، آخر کیوں؟ اگر میں تمہیں تبلیغ کرتی تو تم مجھ سے اکتا کر دور بھاگ جاتی، ابھی تو یہی کر رہی ہو، وہ جتا کر بولی تو سیاہ فام لڑکی نے مسکرا کر سر جھکا دیا، لیکن اب تمہاری حجت تمام ہو چکی، آگے تمہاری مرضی۔ ایک سیاہ مرسڈیز زن کر کے اس کے سامنے سے گزری، تھوڑی دور جا کر اس کے ٹائر چرچرا کر رہ گئے اور وہ تیزی سے ریورس ہوئی۔ محمل نے چونک کر دیکھا، ریورسنگ سیٹ پر فواد تھا، ڈرائیونگ سیٹ پر فواد تھا۔ وہ حیران سی کھڑی ہوئی اور اسے اپنی طرف آنے کا اشارہ کر رہا تھا، ساتھ ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول دیا۔ وہ جیسے کھل کر مسکرائی اور بینچ پر رکھا بیگ کاندھے پر لٹکا لیا۔ سیاہ فام لڑکی نے اس کی نظروں کا تعاقب کیا اور پھر محمل کو مسکرا کر، تمہارے پاس دو راستوں کا انتخاب تھا، مصحف یا دل، تم نے اپنا انتخاب کر لیا، مگر مجھے ساری زندگی افسوس رہے گا کہ میں تمہیں مصحف کی طرف نہیں لا سکی۔ اب تمہیں جو بھی لے آئے میرا اس میں کوئی حصہ نہ ہوگا، لیکن میں ہمیشہ تمہارے لیے دعا کروں گی۔ سیاہ مصحف والی کتاب کو سینے سے لگائے، اپنے بیگ کو کندھے سے لٹکائے خالی سڑک پر ایک جانب چل پڑی۔ محمل نے دیکھا وہ لنگڑا رہی تھی، مگر وہ سر جھٹک کر گاڑی کی طرف چل دی۔ جی فواد بھائی، اسے فرنٹ سیٹ والے کھلے شیشے سے جھک کر پوچھا۔ آؤ بیٹھو، مگر وہ متذبذب ہوئی۔ گھر تو کالج کا کہہ کر آئی تھی، کالج کیوں جانا تھا؟ ایسے ہی فرینڈز گیٹ ٹوگیدر کر رہی ہیں، پھر کبھی چلی جانا، ابھی بیٹھو۔ وہ حکم دے کر جیسے کچھ سننے کے موڈ میں نہ تھا، وہ مسکراہٹ دبائے بیٹھی اور دروازہ بند کر دیا۔ ونڈو اسکرین کے اس پار سیاہ فام لڑکی لنگڑا کر جاتی ہوئی دور دکھائی دی۔ محمل کو نہیں پتا تھا اور اسے اس اداس صبح میں آخری بار دیکھ رہی تھی۔ اس کا نام کیا تھا، وہ کدھر سے آئی تھی، وہ کچھ نہیں جانتی تھی، مگر اس لمحے اسے جاتا دیکھ کر اسے احساس ہوا کہ وہ بس اسٹاپ پر بس کے لیے نہیں آتی، اور شاید اس کی بس پکڑ لینے کے بعد یوں ہی چلی جاتی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں فواد بھائی؟ فواد نے گاڑی آگے بڑھائی تو وہ پوچھ بیٹھی۔ تم مجھے بھائی کہنا چھوڑ نہیں سکتی؟ وہ کیوں؟ وہ دھڑکن بے ترتیب ہوئی، مگر وہ سادگی سے بولی، ایسے ہی۔ پر ہم جا کہاں رہے ہیں؟ آفس بتایا تو تھا۔ اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھتے ذرا سا چہرہ اس کی طرف موڑا اور مسکرایا۔ آفس؟ اب وہ واقعی حیران ہوئی، مگر آغا جان نے تو منع کیا تھا۔ ان سے تو میں نے رسماً پوچھا تھا۔ وہ لاپرواہ تھا۔ اور حسن بھائی؟ جہنم میں گیا حسن! تم آفس جانا چاہتی ہو کہ نہیں؟ جانا چاہتی ہوں۔ اس کے بگڑنے پر وہ جلدی سے بولی، ایسے ہی اعتماد سے زندگی گزارو گی تو خوش رہو گی، ورنہ لوگ تمہیں ہضم کر جائیں گے۔ زندگی سے اپنا حصہ وصول کرنا سیکھو لڑکی۔ وہ بہت موڈ میں ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ یک ٹک اسے دیکھ رہی تھی، اسے تو کچھ بھی کرنا نہ پڑا اور قسمت اس پر مہربان ہو گئی۔ اور یہ جوڑا تم نے پہن رکھا ہے، میں غالباً پچھلے 2 سال سے دیکھ رہا ہوں۔ 3 سال سے اس نے تصحیح کی۔ امیزنگ! یہ تمہاری کزنز تو 3 بار سے زیادہ جوڑا نہیں پہنتی، اور تم؟ یہ 3 سال پہلے عید پر بنوایا تھا۔ محمل نے کرتے کے دامن پر ہاتھ پھیرتے بغورے سے دیکھا۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ نئے جوڑے بنوا سکوں، آغا جان تو بس عید کے عید کپڑے بنوانے کے پیسے دیتے ہیں۔ اس کا دل نہ جانے کیوں بھر آیا۔ آنکھوں سے 2 موٹے موٹے آنسو پھسلے تھے۔ ارے نہیں محمل، ایسے نہیں روتے۔ اس کے رونے پر وہ پریشان سا ہو گیا اور گاڑی سائیڈ پر روک دی۔ مقصد تمہیں ہرٹ کرنا نہیں تھا، اور جب تک میں ہوں تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس نے سر اٹھایا تو بری آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ وہ ابھی آفس نہیں جاتے جناح سپر چلتے ہیں، وہاں سے تمہارے لیے ڈیزائنر ویئر لیں گے۔ تم بہت خوبصورت ہو محمل، تمہیں خوبصورت چیزیں ہی پہننا چاہیے۔ وہ اس کے بہت قریب مخمور سا کہہ رہا تھا، پھر چونکا اور سیدھا ہو کے چابی گھمائی۔ وہ سر جھکائے ہتھیلی کی پشت سے گیلے رخسار رگڑنے لگی۔ ایک دل فریب مسکراہٹ اس کے لبوں پر بکھر گئی۔ اگر جو تائی ماں کو پتہ چلے گا کہ ان کا یہ ولی عہد میرے آنسوؤں کی اتنی پرواہ کر رہا ہے تو کتنا مزہ آئے۔ فواد تڑپ کا وہ پتہ تھا جس کے بغیر اس نے ان سب سے انتقام لینا تھا۔ وہ اسے
ڈیزائنر ویئر لیٹس پر لے گیا۔ محمل ایک دو دفعہ ہی ندا سامیہ کے ساتھ یہاں آئی تھی۔ رنگوں، خوشبوؤں اور خوابوں کی سرزمین، چمکتے سنگ مرمر کے فرش اور قیمتی ملبوسات۔ اسے لگا وہ کسی خواب میں چل رہی ہے، سب کچھ جیسے واقعی اس کے قدموں میں ڈھیر ہو چکا تھا۔ وہ رہی سہی وہ اندر ہی اندر خوفزدہ بھی ہو رہی تھی۔ آج کل ایسی شرٹس کا فیشن آ گیا ہے اور جیسی کرتیاں پہنتی ہیں۔ ایک تنقیدی نگاہ ڈال کر اسے ایک جدید تراش خراش کا لباس کا ہینگر اتارا اور اس کے کندھے کے ساتھ لگایا۔ یہ ٹھیک ہے؟ تمہیں کیسا لگا؟ اچھا ہے۔ وہ تو جیسے بول ہی نہیں پا رہی تھی۔ یہ پیک کر دے۔ اس نے ہینگر بے نیازی سے سیلگل کی طرف بڑھایا اور دوسرے ریک کی طرف بڑھ گیا۔ سدرا کی منگنی کے لیے بھی کوئی نیا جوڑا تو لینا ہی ہوگا نا؟ سدرا باجی کی منگنی؟ ہاں، اس کا رشتہ طے ہو گیا ہے اور نیکسٹ سنڈے اس کی منگنی ہے۔ تمہیں نہیں پتا؟ وہ فارملز کے ریک پر کپڑے الٹ پلٹ کر رہا تھا۔ نہیں، وہ گھر میں غائب دماغ رہتی ہے۔ یہاں تائی اماں نے بات چھپا رکھی ہے، وہ فیصلہ نہ کر سکی۔ یہ منگنی کے فنکشن کے لیے لو، اچھا ہے۔ اس نے ایک نارمل سا جوڑا نکال کر اس سے پوچھا۔ محمل اس کے قریب چل آئی۔ پیکاک گرین رنگ کی سیدھی لمبی سی شرٹ اور ساتھ سلور چوڑی دار پاجامہ، گہرے سبز رنگ کی قیمتی قمیص کے گلے کے دامن پر بھی موتیوں کا نازک کام تھا۔ ٹپیکل نہیں ہے پر بہت کلاسک ہے۔ یہ بھی پیک کر دیں؟ اس کے چہرے پر پسندیدگی دیکھ کر اسے بھی سیلز گرل کو تھما دیا۔ بس بہت ہو گیا فواد بھائی، میں یہ سب کیسے لے کر جاؤں گی گھر؟ جب وہ اگلے بوتیک کی طرف بڑھا تو اس نے گھبرا کر، واقعی یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ چلو پھر کوئی چھوٹی موٹی چیزیں لے لیتے ہیں، جوتے، پرفیومز، کاسمیٹکس، جیولری۔ سبز اور سلور جوڑے کے ساتھ میچنگ کانچ کی چوڑیاں دلوا کر اس کے بسط اصرار پر بالآخر فواد نے بس کر دی۔ میرا دل کرتا ہے محمل، میں تمہیں پوری دنیا خرید کر دوں۔ پتہ نہیں کیوں وہ فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولتے ہوئے کہہ رہا تھا اور وہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھے گمسم سی اسے دیکھ رہی تھی۔ یہی سب تو چاہیے تھا۔ اس نے اسے پر سوچا ہی نہیں تھا کہ اتنی آسانی سے مل جائے گا۔ پھر وہ اسے فیکٹری لے آیا۔ ہیڈ آفس میں پاپا اور حسن ہوتے ہیں، اسد چچا اور غفران چچا پنڈی والی برانچ میں ہوتے ہیں، جبکہ میں فیکٹری سائٹ پر ہوتا ہوں۔ تم آج سے روز ادھر میرے ساتھ کام پر آؤ گی، میں تمہیں آہستہ آہستہ سب کام سکھا دوں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، مگر میں گھر میں کیا کہوں گی؟ تم ٹیوشنز پڑھانے جاتی ہو نا؟ تو بس تمہیں ایک ٹیوشن اور مل گئی ہے جس کی پے سے تم نے اتنی ساری شاپنگ کر لی ہے۔ مسرت چچی کو شاپنگ کے بارے میں یہی کہہ دینا اور باقیوں کو کچھ دکھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، رائٹ؟ اب چائے لوگی یا کافی؟ وہ سیٹ سنبھالتے بے نیازی سے ہدایت دیتا فون کی طرف بڑھا تو وہ طمانت سے مسکرا دی۔ کافی، اور اس کے مقابل کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ گڈ، وہ مسکرایا۔ اس دن فواد نے اسے کوئی کام نہیں کرنے دیا۔ بس ادھر بیٹھ کر مجھے ابزرو کرو اور سیکھو، کہہ کر اسے اپنے سامنے بٹھا دیا۔ کام کرتے کرتے گاہے بگاہے وہ مسکرا کر اسے دیکھتا، وہ ہنس پڑتی۔ وہ دن اس کی زندگی کا یادگار دن تھا۔ اماں، مجھے دوسری ٹیوشن بھی مل گئی ہے، سو اب صبح جایا کروں گی۔ مسرت اپنے کاموں میں الجھی تھی تو اس نے دھیان نہیں دیا۔ اس نے سارے کپڑے اور چیزیں الماری میں رکھ دیں۔ پھر روز کا یہی معمول بن گیا۔ نادیہ کے والد کی اکیڈمی سے اس نے مہینے بھر کی چھٹی لے لی اور صبح سے شام ڈھلنے تک وہ فیکٹری چلی جاتی۔ اس نے آغا جان سے پیسے مانگنے چھوڑ دیے اور جب سدرا کی منگنی کے کپڑے بنوانے کے لیے آغا جان نے چند سو روپے دیے تو اس نے بے نیازی سے انکار کر دیا۔ تھینک یو آغا جان، میرے پاس پہلے سے ہی بہت ہیں، 3 ٹیوشنز پڑھاتی ہوں، میرے خرچے پورے ہو رہے ہیں۔ پھر بھی اگر چاہیے ہوں گے تو آپ سے مانگ لوں گی۔ آغا جان اور تائی جان پھر کبھی اس کے شام کو گھر آنے پر اعتراض نہیں کیا۔ محمل اس سے پیسوں کا مطالبہ نہیں کرتی، انہیں اور کیا چاہیے تھا؟ سیڑھیوں کے ساتھ لگے کداور آئینے کے سامنے کھڑی وہ کان میں جھمکا پہن رہی تھی۔ جھمکا چاندی کا تھا، اس کے سلور چوڑی دار پاجامے جیسا اور سبز قمیض پر ایسا کام تھا اور دوپٹہ تو ایسا تھا جیسے سبز آسمان پر ستارے بکھرے ہوں۔ چھوٹی آستین اور اس کے نرم و گداز بازو نمایاں ہو رہے تھے اور گوری کلائی میں سبز اور سلور چوڑیاں، ہلکا سا میک اپ اور سنہرے بال شانوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ جھمکا کان میں جا کے ہی نہیں دے رہا تھا، وہ چوڑیاں بھرے ہاتھ دونوں ہاتھوں سے کان کا سوراخ میں
جمکا ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سب باہر لان میں جمع تھے، منگنی کا فنکشن شروع تھا، بس ایک اس کی تیاری باقی تھی۔ اف، اس نے جھنجھلا کر جمکا کان سے ہٹا دیا، کان کی لو سرخ ہو چکی تھی۔ اب کیا کروں؟ اسی پل آئینے میں اس کے سامنے فواد کا چہرہ ابھرا۔ فواد بھائی، آپ ادھر آئیں۔ وہ حیران سی پلٹی۔ سب تو باہر ہیں، تم بھی تو ادھر ہو۔ اس کے بالکل سامنے آ کھڑا ہوا بلیک سوٹ میں وہ اتنا سمارٹ بندہ پلک جھپکے وہ اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اس کی نظریں بلا ارادہ ہی جھک گئیں۔ تم کتنی خوبصورت ہو محمل۔ محمل کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے بمشکل پلکیں اٹھائیں اور انہی مخمور نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں کی حدت سے اس کے رخسار سرخ پڑنے لگے۔ وہ جھمکا پہنا نہیں جا رہا تھا۔ وہ گھبرا کر ادھر ادھر دیکھ کر بولی، ادھر دکھاؤ۔ فواد نے اس کے ہاتھ سے جھمکا لیا، ذرا سا جھکا، ایک ہاتھ سے اس کے کان پکڑا اور دوسرے سے جھمکا ڈال دیا۔ لو، اتنی سی بات تھی اور تم نے پورا کان سرخ کر ڈالا، اس نے نرم لہجے میں کہتے ہوئے اس کے بھورے بالوں کو چھوا اور پیچھے ہٹ گیا۔ وہ بھی سنبھل کر جھمکے کا سہارا لگانے لگی۔ ایک دن ہی فواد کچھ کہے بنا باہر چلا گیا، ایک دم ہی، اور پچھلے لمحے کے فسوں میں کھو گئی۔ چونک کر پلٹی تو وہ دروازہ بند کر کے جا چکا تھا۔ یہ کیا؟ وہ الجھ کر آئینے کی طرف پلٹی تو ٹھٹک کر رہ گئی۔ حسن سیڑھیوں کے اوپر کھڑا تیکھی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ گڑبڑا کر جلدی سے بالوں میں برش پھیر کر جانے لگی، مگر حسن سیڑھیاں تیز سے پھلانگتا پیچھے آیا۔ اور آج کے بعد میں نے تمہیں فواد کے 10 فٹ کے قریب بھی دیکھا تو ٹانگیں توڑ کر گھر بٹھا دوں گا، سمجھی؟ غصے سے اس کی کلائی پکڑ کر اس نے اتنی زور سے جھٹکا دیا کہ اس کی چیخ نکل گئی۔ حسن بھائی، آئی سمجھ کے نہیں؟ اس نے دوبارہ جھٹکا دے کر اس کی کلائی چھوڑی۔ وہ ایک گسیلی نگاہ ڈال کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر چلا گیا۔ وہ ساکت سی اپنی جگہ پر کھڑی رہ گئی۔ اس نے سب چوڑیوں والی کلائی پکڑی تھی اور آدھی سے زیادہ چوڑیاں ٹوٹ کر گرنے لگے۔ بہت سا کانچ اسے چبھ گیا اور جگہ جگہ سے خون کے قطرے رسنے لگے۔ یہ حسن بھائی، انہیں کیا ہوا ہے؟ وہ دکھ سے اپنی کلائی دیکھتی رہ گئی۔ سب کانچ کے ٹکڑے زمین پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یتیم ہونے کا یہ مطلب تھا؟ جس کا دل چاہے اس پر ہاتھ اٹھا لیا۔ وہ آنسو پیتی آزردہ زخموں کو بمشکل مرہم لگاتی زمین سے کانچ چننے لگی۔ دل چاہ رہا تھا وہ بہت روئے، مگر خود کو سنبھالتے وہ دوسری چوڑیاں پہن کر باہر آ گئی۔ سدرا صوفے پر دلہن کی طرح سج کر بیٹھی ہوئی تھی۔ عام سی شکل و صورت کی سدرا بہت میک اپ کے بعد بھی عام سی ہی لگ رہی تھی۔ اس کا منگیتر خاصا موٹا تھا اور خاصا شرمایا ہوا بھی۔ اس میں کچھ ایسا نہیں تھا کہ کوئی متاثر ہوتا، اور ندا ثانیہ مسکرا کر جلائے ہوئے تبصرے بھی کر رہی تھی۔ سننے میں آیا تھا کہ وہ مہتاب کے کسی سیکنڈ کزن کا بیٹا تھا، یہی اسلام آباد میں ایک اچھی پوسٹ پر کام کرتا تھا۔ جانے کب رشتہ آیا اور ہاں ہوئی۔ اسے اور مسرت کو تو غیروں کی طرح خبر دی گئی۔ لان میں کمکموں اور روشنیوں کی بہار تھی، اور جس وقت باہر آئی اس وقت رسم ہو رہی تھی اور سمدن ایک دوسرے کو مٹھائی کھلا رہے تھے، سب ہنس بول رہے تھے۔ وہ خاموش سی گھاس پر چلتی ہوئی ایک کرسی پر آ بیٹھی، اس کا دل اداس اور آنکھیں غمگین تھیں۔ فواد بھی وہیں اسٹیج پر کسی بات پر مسکراتا ہوا اپنے بہنوئی کو مٹھائی کھلا رہا تھا۔ محمل نے ارد گرد متلاشی نگاہوں سے دیکھا۔ اسٹیج کے سامنے گھاس پر ساڑی میں ملبوس فضا اپنی کسی جاننے والی خاتون سے حسن کا تعارف کروا رہی تھی۔ حسن کا بازو تھامے بہت فخر سے وہ حسن کے بارے میں بتا رہی تھی، اور وہ مسکراتے ہوئے اس عورت سے بات کر رہا تھا۔ اس نے بھی بلیک ڈنر سوٹ پہن رکھا تھا اور بلا شبہ وہ بہت گڈ لکنگ تھا۔ محمل نے اسے دیکھا۔ اسی پل حسن سے بڑا منافق اور دوگلا بندہ کون تھا؟ حسن نے اس کے نازک کلائی کو ہی نہیں، اس کے دل کو بھی زخمی کیا تھا، سارے فنکشن کا مزہ خراب کر دیا۔ اور اتنی بد دل اور غم زدہ تھی کہ بیٹھی اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب وسیم اس کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا۔ آج کتنوں کو گرانے کا ارادہ ہے سرکار؟ وہ ایک دم پاس آ کر بولا تو وہ اچھلی۔ وہ اپنے ازلی لوفرانہ انداز میں مسکرا رہا تھا۔ بڑے لشکارے ہیں چھوٹی کزن، خیریت؟ وہ معنی خیز مسکرایا تو وہ گھبرا کر اٹھی اور لڑکیوں کے گروپ کی طرف بڑھ گئی، ساتھ ہی بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی۔ وسیم ادھر ادھر گھومتے مسلسل اپنی نگاہوں کے حصار میں لیے ہوا تھا۔ وہ بچتی بچاتی لوگوں میں ہی گری رہی اور سب کزنز بہت خوش ایک ساتھ
मुकम्मल नजर आ रहे थे। सिर्फ वो एक फालतू किरदार थी। हालांकि कितनी ही औरतों ने पूछा, ये सब्ज और सिल्वर सूट वाली लड़की कौन है? वो थी ही इतनी मुनफरिद, दिलकश और हर शय से बेखबर। वो सारा वक्त अफसुर्दा सी रही। सिद्रा की मंगनी पर जितने शुगल और मजे का इसने सोचा था, इससे बढ़कर बदमजा हुई थी। फवाद इसे ऑफिस में छोटे छोटे काम देने लगा था, ज्यादातर सुपरविजन का काम देता। ये ड्राफ्ट बनाना है अपनी निगरानी में फाइनेंस का कि जाकिर साहब से बनवा लाओ, इस चेक पर साइन करवाना है फलां साहब से करवा लाओ। और ये सारे काम बहुत एतमाद तलब थे। इसे अच्छा लगता था, वो इस पर भरोसा करता था, इसका ख्याल करता था। वो एक साथ ही लंच करते, बाकी वक्त वो ऑफिस में काम करता और महमल अपने कैबिन में बैठी दूसरों को बगौर मुशाहिदा करती। कभी कभी इसे एहसास होता कि इतने दिन गुजर जाने के बाद वो काम को ठीक से समझ पाई, ना ही फवाद के ज्यादा करीब आ पाई। वो हमेशा इसकी पसंद की चीजें मंगवाता, इससे इसके मशागिल और स्टडी के बारे में हल्की फुल्की गपशप भी करता, मगर इस शाम आईने के सामने झुमका पहनाने जैसी बेखुदी और जुर्रत दोबारा नहीं की थी। इस रोज सुबह फवाद के साथ ऑफिस नहीं गई थी। दोपहर में स्टॉप पर आना मैं पिक कर लूंगा। आज मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, वो सुबह दोपहर धीरे से कह गया और फिर वो मसरूर दोपहर का इंतजार करने लगी। जाने फवाद को क्या हुआ था, इतना क्या खास काम था? वो टांग पर वो टांग पर टांग रखे चाय के सिप लेती सोच रही थी। वो ऐसे ही सोच रही थी, निगाहें यूं ही साथ वालों के लॉन में भटक रही थी। वहां घास पर सफेद चादर बिछी हुई थी और इस पर सफेद शलवार कमीज और सफेद टोपी पहने मदरसे के बच्चे हिल हिल कर कुरान पाक पढ़ रहे थे। दरमियान में एक छोटी सी मेज पड़ी थी जिस पर एक बड़ा कुरान पाक और कुछ सिपारे पड़े हुए थे, साथ ही अगरबत्तियां जल रही थी। वो बिला इरादा ही बड़े बंद कुरान को देखने लगी। ज़हन के नेहा खानों से वो चेहरा निकल कर सामने आ गया, स्याह फाम लड़की का चेहरा, स्याह आंखें और मोटे मोटे स्याह होंठ। वो मुसहफ को सीने से लगाए लंगड़ाते हुए सड़क पर दूर जा रही थी। कभी कभी इसे लगता जाते हुए इसकी आंखों में आंसू थे। वो क्यों रो रही थी, इसे समझ नहीं आई थी। इसी तरह बच्चे हिल हिल कर सिपारे पढ़ रहे थे। इसने देखा कोने में बैठे एक बच्चे ने सफ़ा पलटते हुए इधर उधर देखा और 2-3 सफ़े एक साथ पलट दिए और फिर बुलंद आवाज में लहक लहक कर पढ़ने लगा। ना चाहते हुए भी महमल हंस दी। वो छोटा सा बच्चा अपनी दानिश में आस पास के लोगों को धोखा दे रहा था, या फिर रब को वो जान नहीं पाई। बहुत आहिस्ता आहिस्ता उठकर सिपारे रखने लगे, यहाँ तक कि सारे सिपारों को वापस ढेर मेज पर लग गया तो कारी साहब ने पास खड़े होकर मुलाजिम को बुलाया। कुरान खानी हो चुकी है, ब्रिगेडियर साहब को बुलाएं, आकर दुआ में शिरकत कर ले। मुलाजिम सर हिलाकर अंदर चला गया। वो फवाद को भूलकर दिलचस्पी और तजस्सुस से रेकिंग पर झुकी सारी कार्रवाई देख रही थी। सर कह रहे हैं वो बिजी हैं, दुआ में शिरकत नहीं करेंगे, मगर आपका शुक्रिया, आपने कुरान पढ़ा दिया। सर कह रहे हैं इन्हें सुकून नहीं है, बाकी सब ठीक है, बस यही दुआ करा दें कि इन्हें सुकून मिल जाए। कारी साहब ने गहरी सांस ली और दुआ के लिए हाथ उठाए। वो जैसे शौक से सारा मंजर देख रही थी। दिल में नामालूम अफसोस सा उतरा, एक अजीब सा एहसास, नदामत, अजीब सी बेकली, और इस एहसास का कोई नाम तो ना दे पाई। कप उठाकर नीचे आ गई और फिर दोपहर को वो इस वाक़े को भूल भाल चुकी थी। स्टॉप पर टाइम पर फवाद की मर्सिडीज आती दिखाई दी तो वो खुश और पुरशौक बेंच से उठी। कैसी हो? वो दरवाजा खोलकर अंदर बैठी तो वो मुस्कुराकर जैसे बेताबी से पूछ रहा था। ठीक हूँ फवाद भाई, आप कैसे हैं? वो सादगी से कहकर बैग कंधे से उतार कर पीछे रखने लगी। अपने अंदाज से इसने कभी जाहिर नहीं किया वो फवाद के जज्बात तक रसाई हासिल कर चुकी है। वो खुद को हमेशा इसके एहसानों के बोझ तले ममनून जाहिर करती। आज का दिन बहुत स्पेशल है महमल, वो कार सड़क पर डालकर बहुत जोर से बोला। आज मुझे तुम्हें से बहुत कुछ कहना है जी। उन्हें अभी नहीं, अभी सरप्राइज नहीं खोल सकता। अच्छा, ऐसा क्या है? तुम खुद देख लेना। खैर, अभी तो हम शॉपिंग पर जा रहे हैं, तुम्हारे लिए कुछ बहुत स्पेशल लेना है, कपड़े, मगर अभी तो फंक्शन करीब नहीं है ना? आज है कुछ खास? अच्छा, कौन कौन होगा उधर? मैं और तुम। इसने महबूब सा मुस्कुराकर इसकी आंखों में देखा। ऑफिस में? वो कुछ समझ रही थी मगर अनजान बनी। मैरिट में आज हम साथ डिनर करेंगे। मैरिट में आज हम साथ डिनर करेंगे। मैरिट
लम्हे भर को वो सांस लेना भूल गई। मेरिट में डिनर तो क्या, इसने कभी मेरिट के अंदर से शक्ल भी नहीं देखी थी, लेकिन फिर डिनर का लफ्ज़ इसे ज़रा परेशान कर गया। मैं इतनी रात को क्या कहकर बाहर रहूँगी फवाद भाई? नहीं, हम जल्दी आ जाएंगे। वो आज रात मैं खुद तुम्हें घर लेकर जाऊँगा, मगर तुम्हारे जवाब के बाद। जवाब किस चीज़ का? कुछ पूछना है तुमसे। इसका दिल जोर से धड़का। क्या वो समझ रही थी वो ठीक था? ये तो वही बताएगा। आओ कुछ कपड़े लेते हैं तुम्हारे। वो कार पार्क करके सीट बेल्ट हटा रहा था। मगर ये तो ठीक है, इसने मामूली सा एहतजाज किया। उन्होंने आज तुम्हें स्पेशल तैयार कर होना पड़ेगा। इसके अंदाज में नरम सी दोस्त थी। वो हंसकर अच्छा कहते नीचे उतरी और इसे एक खास महंगे बुटीक में ले गया। कपड़ों से ज्यादा कपड़ों की कीमतें हवा उड़ा रही थी। वो खुद ही आगे बढ़कर कपड़ों को उलट पुलट करके देखने लगा, फिर रुककर पूछा, तुम्हें साड़ियाँ पसंद है महमल? साड़ियाँ? वो हैरान। जी, मगर वो बहुत फॉर्मल हैं। कोई अगर मगर नहीं, ये साड़ी देखो कैसी है। इसने एक स्याह साड़ी आगे स्याह साड़ी पर सिल्वर मकैश बिखरी हुई थी। ये इतनी खूबसूरत झिलमिलाती साड़ी थी कि नजरें खैरा करती थी। अच्छी है मगर बहुत कीमती। तुमसे ज्यादा कीमती नहीं है। ये पैक कर दें। फिर मैचिंग जूते और एक नाक सिल्वर रंगों वाला स्पेशल सेट लेते हुए खासा वक्त लग गया। दोपहर डलने लगी जब वो एक ज्वेलर की शॉप में दाखिल हुए। गोल्ड एंड डायमंड ज्वेलरी शॉप में। महमल का दिल जोर से धड़का। क्या फवाद इसके लिए इतना कुछ कीमती लेने जा रहा है? क्या वो इसके लिए इतनी खास है? डायमंड रिंग्स दिखाइए। वो कुर्सी खींच कर टांग पे टांग रखे बैठा कदरे तहकुम और रौब से बोला। तो महमल तो सांस लेना भूल गई। खुदारा, इस तरह चीड़ फाड़ कर भी मेहरबान होता है, छप्पड़ फाड़ कर भी मेहरबान होता है, इसे आज पता चला था। मोमर बारेश सुनियार साहब ने फौरन कुछ स्याह केस आगे किए, जिस पर जैसे स्याह केस खुलते जा रहे थे, जिगर जिगर करती हीरे की अंगूठियां इसकी आंखें चुदिया रही थीं। मैं दिखाऊं सर? हाँ बिल्कुल। वो तो बिल्कुल चुप बैठी थी, समझ में नहीं आ रहा था कि रिएक्ट किस तरह करे। फवाद को कोई रंग पसंद नहीं आ रहा था और इससे से राय भी नहीं ले रहा था, बस इधर उधर अंगूठियां रद्द करता जा रहा था। यूं करो, तुम पहले तैयार हो आओ, रिंग बाद में लेंगे। शॉप से निकलते हुए इसने घड़ी देखी। मेरी 6 से 7 एक मीटिंग है, बहुत ज़रूरी है, मिस नहीं कर सकता। 6 से 7 मेरे साथ ऑफिस में बैठना पड़ेगा और फिर 7 बजे हम इकट्ठे मेरिट के लिए निकलेंगे, सो तुम अभी तैयार हो जाओ। किधर? वो वाकई हैरान हुई। पार्लर में। और किधर? मैं तुम्हारे लिए अपॉइंटमेंट ले ली है, तुम सिर्फ अंदर जाना और वो तुम्हें तैयार कर देंगी। वो इस करीबी पार्लर ले आया और फिर वैसा ही हुआ जैसा इसने कहा था। महज 1 घंटे बाद जब इसने पार्लर के कद-आवर आईने में खुद को देखा तो इसे खुद पर रश्क आया। स्याह मुकेश वाली दिलकश साड़ी में इसका दराज कद पेंसिल हील के बायस और नुमायां हो रहा था। लंबी सुराहीदार गर्दन ऊंचे जोड़े के बायस बेहद दिलकश लग रही थी। जोड़े से कुछ लटें घुंघराली करके गर्दन और चेहरे पर झूल रही थी। लाइट मेकअप के साथ ब्लैक स्मोकी आईज और ब्लैक ब्लाउज की छोटी बाजू से झलकते इसके बेहद गोरे सुनहरे बाजू। जरा सी मेहनत से वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि खुद को देखकर इसका दिल नहीं भर रहा था। वो बाहर आई तो वो जो इसके इंतजार में गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था एकदम सीधा हुआ और फिर महबूब सा देखता रह गया। वो साड़ी का पल्लू उंगली पर लपेटे एहतियात से पार्लर के बाहर की सीढ़ियां उतर रही थी। इतनी हसीन हो महमल, मुझे इतने बरस पता ही नहीं चला। वो जैसे मुतासफ हुआ। वो बेख्तियार मुस्कुरा दी। थैंक यू। चलें? इसने आसमान को देखा जहां शाम ढलने लगी थी। हाँ, मेरी मीटिंग शुरू होने में या 2 वक्त नहीं है। चलो। एक बार फिर मुस्कुराती निगाह डालकर कार में बैठ गई। इसका फोन बजा। इस वक्त कौन? कहते कहते इसने स्क्रीन को देखा और जल्द से सेल कॉल कान के साथ लगा दिया। जी मलिक साहब, खैरियत? जी। क्या मतलब? इसने लब बेंच कर कुछ देर दूसरी तरफ अ, होने वाली बात सुनी। मगर आपने इनको बताया कि मैंने ही भेजा है? मगर क्यों?
انہوں نے سائن کیوں نہیں کیے؟ اور اسے ایک دم فواد کے چہرے پر ابھرتی غصے کی لہر دکھائی دی۔ آپ سینئر آفیسر ہیں یا جونیئر، انہیں اس سے کیا غرض؟ آپ کو پتہ ہے ملک، اگر انہوں نے فائل سائن نہ کی تو صبح تک ہماری فیکٹری ڈوب جائے گی، ہم برباد ہو جائیں گے۔ اس نے رک کر کچھ سنا اور ایک دم بدکا، کیا مطلب؟ میں اس وقت کیسے آ سکتا ہوں اتنی دیر؟ میری میٹنگ ہے صدیق صاحب کے ساتھ 6 سے 7 میں ابھی اے ایس پی صاحب سے کیسے مل سکتا ہوں؟ کیا بکواس ہے؟ اس نے جلا کر فون بند کر دیا۔ کیا ہوا؟ معلوم نہیں کیا ہوگا۔ وہ پریشانی سے دوسرا نمبر پریس کرنے لگا۔ لمحے بھر کو وہ جیسے بھول ہی گیا کہ وہ اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ جی راؤ صاحب، میں نے ملک الیاس کو بھیجا تھا آپ کی طرف، مگر راؤ صاحب اتنی بھی کیا بے اعتباری؟ اس نے رک کر دوسری طرف سے سنا اور جیسے ضبط کرتے ہوئے بے بسی سے بولا، آپ کی اے ایس پی کا دماغ تو ٹھیک ہے؟ اس کا باپ جاگیردار ہوگا گاؤں کا، ہم اس کے مزارے نہیں۔ بورڈ آف ڈائریکٹر میں سے کسی کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں کہ اس کی ایک کال پر بھاگا چلا آئے، اور نہ وہ لمحے بھر کو رکا اور پھر میں کچھ ہی دیر میں آپ کو بتاتا ہوں کہہ کر اب کوئی اور نمبر ملانے لگا۔ اے ایس پی ہمایوں داؤد، جانے کیا مسئلہ ہے اس بندے کا؟ محمل بددل سی اس کے ساتھ باہر کھڑی تھی، نہ جانے کیا ہوا، دل میں عجیب عجیب وسوسے آ رہے تھے۔ خیریت ہے فواد بھائی؟ خیریت ہی تو نہیں ہے۔ اے ایس پی جان کو آ گیا ہے، کہتا ہے کمپنی کے مالکوں کو بھجواؤ تو فائل اپروو ہوگی۔ میں ملازموں سے بات نہیں کرتا۔ اب کس کو بھیجوں ادھر؟ وہ ابھی اسی وقت بلا رہا ہے اور اس کے گھر پہنچنے کے لیے آغا جان یا حسن کو 1.5 گھنٹہ تو لگ جائے گا، اور اگر نہ پہنچے تو میرا کروڑوں کا پروجیکٹ ڈوب جائے گا۔ وہ جھنجھلا کر کسی کو بار بار فون میں لاتا بہت بے بس لگ رہا تھا۔ اب یہی حال ہے کہ میں ابھی اس کے پاس چلا جاؤں اور واپس آ کر صدیقی صاحب سے میٹنگ کر لوں اور ڈنر کینسل۔ اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ کرنا پڑے گا محمل۔ اس نے ہاتھ رو کر محمل کا تاریک پڑتا چہرہ دیکھا۔ آئی ایم سوری، یوں تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا مگر میری مجبوری ہے۔ وہ ملازم سے بات نہیں کرے گا، گھر کے بندے کو ہی جانا پڑے گا۔ میں بھی ملازم ہوں فواد بھائی، ایک خیال سا محمل کے دماغ میں ابھرا۔ کیا مطلب؟ اگر میں آپ کے 2 کاموں میں سے ایک کروں تو تب تو ہم ڈنر پر جا سکتے ہیں۔ وہ ہچکچا کر بولی کہ کہیں برا ہی نہ ارے مجھے یہ خیال کیوں نہیں آیا؟ تم بھی تو کمپنی کے اونرز میں سے ایک ہو، تم بھی تو فائل پر سائن کروا سکتی ہو۔ بلکہ یوں کرتے ہیں، تم فائل کو لے کر ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، جب تک میں صدیقی صاحب سے نبٹ لیتا ہوں، اور پھر ڈرائیور تمہیں ہوٹل لے آئے گا، ٹھیک ہے؟ اس نے منٹوں میں سارا پلان ترتیب دیا اور گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ ٹھیک ہے، میں پھر چینج کر لوں؟ نہیں، ایسے ہی ٹھیک ہے۔ اس طرح تو تم واقعی پر اعتماد اور اٹریکٹیو لگ رہی ہو۔ یہ ساری بزنس وومن فارملی ایسے ہی ڈریس اپ ہوتی ہیں۔ میں ڈرائیور کو کال کر لیتا ہوں۔ وہ مطمئن تھا مگر محمل کو قدرے عجیب لگ رہا تھا۔ وہ اتنی قیمتی اور جلملاتی ساڑی میں کسی فنکشن کے لیے تیار ہوئی لگ رہی تھی، کسی آفیشل معاملے کے لیے موزوں نہیں۔ لیکن اگر فواد کہہ رہا ہے تو ٹھیک ہی کہہ رہا ہوگا۔